तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस मुताले में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश से मुकाशवा तक का मुतालिया आपके लिए पेश करते हैं। अभी हम खुरूज की किताब का मुतालिया कर रहे हैं और इसमें हम खैमा इज्तिमा की तामीर की तफसीलात का मुतालिया कर रहे हैं। और मुतालिया करते हुए अभी हम 27वें बाब पर पहुंचे हैं और आज हम बैरूनी सहन या बैरूनी सहन के पर्दों से मुतल्लिक अपने मुताले को जारी रखेंगे। और पिछली किस्त में हमने सोख्तनी कुर्बानी के मज़बा या पीतल के मज़बे पर अपना मुतालिया ख़त्म किया था और आज हम 27वें बाब की 9वीं आयत से आखिर तक मुताले को जारी रखेंगे। और मैं उम्मीद करता हूं कि मुताले के दौरान आप अपनी बाइबल मुक़द्दस को हमारे साथ खोलेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ को खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया। भाई कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। स्टूडियो में मौजूद दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, मैं चाहूँगा कि आप 9वीं आयत से बाब के आखिर तक मुख्तसर तौर पर हमें बताइए और इन आयात का उन्वान क्या होगा? इन आयात के दो बुनियादी ख्यालात हैं। पहला ख्याल ये बैरूनी हिस्से के सहन के पर्दों और उसके सतून जिन पर पर्दे लगे थे और खाने जिन पर सतून बने थे उसके ताल्लुक से है। ये बड़े वाज़े और शगाफ लफ्ज़ों में यहाँ पर लिखा गया। और इस बाब का दूसरा हिस्सा 20वीं आयत से शुरू होता है। हम यहाँ शमादान के तेल को देखते हैं जिसका बयान खरूज की किताब में यहाँ पर पहली मर्तबा आया है, लेकिन खरूज की किताब में बाद में इसका जिक्र कई मर्तबा आया, यानी हारून और उसके बेटे जिनका जिक्र यहाँ पर किया गया। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। हमने पिछली किस्त का इख्तिताम पीतल के मज़बे पर किया था। हम जानते हैं कि ये पहली चीज़ है जो आप खैमा इज्तिमा के दरवाजे से दाखिल होने पर देखते हैं। जी। अगर मैं किसी मेमार से कहूं कि वो खैमा इज्तिमा का नक्शा तैयार करे तो मुझे यकीन है कि वो बनाते हुए वो लाजमी तौर पर खैमे के दरवाजे पर नफीस चीज़ बनाएगा। शायद वो फूलों का गुलदान वहां पर रखे या पौधे या इसी तरह की कोई चीज़, लेकिन पाक मुकाम में दाखिल होने से पहले पीतल का बहुत बड़ा मज़बा देखते हैं। इसके बाद हम सोना देखते हैं। लोगों के मेयार के मुताबिक ये चीज़ कदरे अजीब हो सकती है। भाई, आप हमें बताइए कि क्यों खुदा ने पीतल का मज़बा पहले रखा, यानी कि सोख्तनी कुर्बानी का मज़बा। इसका क्या मतलब है? दर हकीकत हमारे ख्यालात और खुदा के ख्यालात में बहुत ज्यादा फर्क है, क्योंकि खुदा ने खुद कहा कि मेरे ख्याल तुम्हारे ख्याल नहीं और ना ही मेरी राहें तुम्हारी राहें हैं। यहाँ पर एक बड़ा वाज़े फर्क है। खुदा के नज़दीक सबसे अहम जो है वो मसीह और उसका काम है, और खुदा ने कहा कि दरवाज़ा मैं हूँ और जो कोई मुझसे दाखिल होता है वही निजात को पाएगा, और यही सच है। सलीब के अलावा निजात का और कोई रास्ता नहीं है। इसलिए पीतल का मज़बा या फिर सोख्तनी कुर्बानी का मज़बा सलीब के ताल्लुक से हम सबको वाज़े तौर पर बता रहा है। और पालूस रसूल ने करंथियों के ईमानदारों को बताया कि मैंने ये इरादा किया था कि तुम्हारे दरमियान यीशु मसीह बल्कि मसीह मसलूब के सिवा और कुछ भी ना जानूंगा, क्योंकि निजात दहिंदा वही है। और ये बात उन सबको खामोश करने के लिए काफ़ी है जो ये तजवीज़ करते हैं कि मसीह के अलावा भी किसी तौर पर निजात मुमकिन है। सही। मसीह की सलीब के सिवा कोई और रास्ता नहीं है। क्योंकि रास्तबाजी अगर शरीयत के वसीले से मिलती तो मसीह का मरना साबित होता। इसलिए खुदा ने इरादा किया कि आदमी को खैमा यानी मसीह की सलीब से गुजरना जी। चाहिए। ठीक है, गुज़िश्ता किस्त में सोख्तनी कुर्बानी के मज़बा पर बात करने के बाद जो कि मसीह की सलीब की तरफ इशारा है, वो 9वीं आयत से शुरू करके खैमे के सहन या पर्दों के ताल्लुक से बात करता जी। है। हम पर्दों के नमूने को अब देखेंगे। मैं चाहूंगा कि इस ताल्लुक से आप हमें कुछ बताएं। जी भाई यूसुफ।
ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سفید تھا، سفید کتان، باریک بٹا ہوا کتان۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ نہایت اعلیٰ کتان تھا۔ مصری اسے بنانے کے لیے مشہور تھے۔ ایسا لگتا ہے کہ وہ اسے اپنے ساتھ لائے تھے۔ ظاہر ہے بیابان میں تو کارخانے نہیں ہوں گے، اس لیے مصر سے نکلتے وقت وہ اسے اپنے ساتھ لائے تھے۔ یہ کافی پرتعیش قسم کا تھا۔ بنی اسرائیل کے خیمے سیاہ رنگ کے تھے، لیکن اسرائیلیوں کے درمیان والا خیمہ کافی زیادہ فرق ظاہر کرتا ہے۔ مثال کے طور پر غزل و غزلات کی کتاب میں دیکھتے ہیں، میرا محبوب سرخ اور سفید ہے، میں سیاہ فام ہوں، اور دلہن کہتی ہے میں سیاہ فام ہوں، لیکن اپنے محبوب کے تعلق سے وہ کہتی ہے وہ سفید ہے۔ اور میں یہاں پر یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ جب مسیح دنیا میں آیا تو وہ کس قدر ممتاز تھا۔ وہ 10,000 میں بھی ممتاز تھا، اور پہلی چیز جو اس کی طرف ہماری توجہ دلاتی ہے وہ سب سے اہم چیز یہ ہے کہ وہ راست باز تھا، اور لوگوں نے اس کو بہت تھوڑے عرصے کے لیے دیکھا۔ کس چیز نے توجہ دلائی؟ اس ڈاکو نے جس نے اس وقت صلیب پر توبہ کی تھی۔ اس نے کوئی برا کام نہیں کیا تھا، اور صوبیدار نے بھی دیکھا اور یہ کہا کہ یقیناً یہ ایک راست باز شخص تھا۔ مسیح راست ہے اور سفید رنگ کو ظاہر کرتا ہے، لیکن باقی سب مسیح سے بہت فرق ہیں۔ اور یہاں پر خیمہ اجتماع کا بیرونی صحن، جس پر ہر طرف پردے لٹکائے گئے تھے، یہ خیمہ اجتماع کے بیرونی صحن کو اندرونی صحن سے فرق کرتا ہے، جو کہ پاک مقام اور پاک ترین مقام ہے۔ لیکن پہلے لوگ بیرونی صحن سے اندر داخل ہوتے ہیں، لیکن بیرونی صحن سے آگے جانے کی کسی کو اجازت نہیں تھی۔ وہاں صرف کاہن جاتے تھے اور سردار کاہن جاتے تھے۔ آپ نے ابھی کہا کہ خیمہ اجتماع کا صحن جو کہ باریک کتان سے بنا ہے مسیح کو پیش کرتا ہے، سفید اور صحیح۔ قدوس۔ آپ نے یہ بھی کہا کہ بنی اسرائیل کے خیمے اس منفرد اور شاندار خیمے کے ارد گرد تھے۔ بنی اسرائیل کے خیموں کے درمیان صرف مسیح مقدس اور منفرد تھا۔ صحن یا خیمے کی لمبائی، اس کے طول و عرض اور اس کی پیمائش کے بارے میں ہمیں کچھ اور بھی بتائیے، اور ستون کس چیز سے بنے تھے، ہمیں اس جگہ کی مزید تفصیلات بتائیے۔ جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ بیرونی صحن پردوں اور ستونوں سے مل کر بنا تھا۔ ستونوں کی تعداد جو لکھی گئی ہے، 20 ستون شمال کی طرف اور 20 ستون جنوب کی طرف، 10 ستون مغرب کی طرف اور 10 ستون مشرق کی طرف۔ ایک ستون کا دوسرے ستون سے 5 ہاتھ کا فاصلہ تھا، اور ستون کی اونچائی 5 ہاتھ تھی۔ اس لیے شمال اور جنوب کے اطراف ہمارے پاس 100 اور 100 اور پھر 100 ہاتھ اور پھر 100 ہاتھ، 100 ہاتھ اور 100 ہاتھ۔ اور مشرق اور مغرب کے اطراف میں ہم دیکھتے ہیں کہ مغرب میں 50 اور مشرق کی طرف 50، لیکن ان میں سے جو 20 ہاتھ ہیں وہ دروازے کے ہیں، یعنی یہ 30 ہاتھ تھا، یعنی 100 اور 100 اور پھر 50 اور پھر 30 برابر ہیں 280 کے۔ اور ہم یہاں پر ایک بہت خوبصورت بات کو بڑے واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سب ہمیں خیمہ اجتماع کے خوبصورت پردوں کے اندرونی جانب بھی بڑے واضح طور پر دیکھ سکتا ہے، اور جو کوئی پاک مقام میں داخل ہوتا ہے وہ ان 10 پردوں کو دیکھتا ہے۔ اس کی لمبائی 8 ہاتھ تھی اور اس کی چوڑائی 5 ہاتھ، اس لیے 10 ضربے 28 برابر 280 ہوئے، بالکل صحن کے پردوں کی طرح، جو کہ 280 ضرب 5 تھی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مسیح اندرونی اور بیرونی طور پر بالکل ایک جیسا ہے۔ اس نے یوحنا کے 8ویں باب میں یہودیوں سے کہا کہ میں وہی ہوں جو شروع سے تم سے کہتا آیا ہوں، اور انسانوں کا اندرونی اور بیرونی عکس فرق ہوتا ہے، سوائے مسیح کے وہ اندر اور باہر سے ایک جیسا ہے۔ میں وہی ہوں جو شروع سے تم سے یہی کہتا آیا ہوں۔ صحیح، لہٰذا ہم نے جانا کہ خیمے کے تختے ایمانداروں کو ظاہر کرتے ہیں، جی، جو کہ آپس میں جڑے اور ملائے گئے ہیں اور خوبصورت پردوں کو تھامے ہوئے ہیں، اور اسی طرح وہ ستون جن پر بیرونی پردے لٹکائے گئے ہیں۔ اگر ہم ان ایمانداروں کی تصویر کو دیکھیں جو دنیا کو مسیح کی گواہی دیتے ہیں، کیا ہم دو دوستوں کے درمیان مساوی فاصلے کو دیکھ سکتے ہیں؟ آپ نے ذکر کیا کہ ہر ستون کے درمیان 5 ہاتھ کا فاصلہ تھا، اسی طرح ہر ستون کی اونچائی بھی 5 ہاتھ تھی۔ ستون کے درمیان مساوی فاصلہ اور ان کی مساوی اونچائی کس بات کی طرف اشارہ ہے؟ جی بھائی یوسف۔ در حقیقت اندرونی طرف تختوں کی اونچائی 10 ہاتھ ہے، اور یہاں تختوں کی اونچائی 5 ہاتھ ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ تمام ستون اور تختے ایک برابر ہیں، اور یہ ہمیں بتاتی ہے کہ پالوس رسول نے کہا کہ جنہوں نے ہمارے خداوند اور منجی یسوع مسیح کی راست بازی اور ہمارا قیمتی ایمان پایا ہے وہ اہم ہیں، اور اگرچہ کہ وہ رسول تھا بلکہ تمام رسولوں میں سے افضل تھا، اور اس کا نمبر پہلا نمبر تھا،
लेकिन वो तमाम ईमानदारों से ये कहता है कि जिन्होंने हमारे खुदावंद और मुनज्जी यीशु मसीह की रास्तबाजी में हमारा सा कीमती ईमान पाया। और इसी तरह मसीह यीशु ने भी कहा कि तुम सब जो भाई हो, और वो तमाम भाइयों में से पहलौठा ठहरा। अब हम बैरूनी सहन के सतूनों पर गौर करेंगे और इसके बाद अंदर मौजूद अहद के संदूक के गिर्द 60 सतूनों पर गौर करेंगे, क्योंकि खैमा इज्तिमा में मौजूद अहद का संदूक सबसे अहम चीज था। और गजलो गजलात की किताब में लिखा है, ये सुलेमान की पालकी है जिसके साथ इसराइली बहादुरों में से 7 पेलौठे हैं, और वो सब शमशीर जन हैं और जंग में माहिर हैं। ये जाहिर करता है कि किस तरह ईमानदार अपने मालिक के जलाल की हिफाजत करने को हमेशा तैयार रहते हैं। और यहाँ सतून गवाही देने के ताल्लुक से बताते हैं, और हमारे ईमानदारों को भी उस बात की गवाही देनी चाहिए जिस रात खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में आया। बहुत शुक्रिया भाई, हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। सोलहवीं आयत में, और सहन के दरवाजे के लिए 20 हाथ का एक पर्दा हो, जो आसमानी और अर्गवानी और सुर्ख रंग के कपड़ों और बारीक बटे हुए कतान से बुना हुआ हो, और उस पर बेल बूटे कड़े हों। उसके सतून 4 और सतूनों के खाने भी 4 ही हों। यहाँ 20 हाथ क्यों है? क्या इसका भी कोई मतलब है? जी भाई। दर हकीकत ये तीसरा फर्श है, और हमने 26वें बाब की 31वीं आयत में पहले फर्श को देखा। इसके बाद हम पर्दों के ताल्लुक से पढ़ते हैं, जिसका मतलब गेट या दरवाजा है, जिसका जिक्र पिछले बाब की 36वीं आयत में हुआ। और यहाँ पर्दा या बैरूनी सहन के दरवाजे को हम देखते हैं इन आयात में जो अभी हम पढ़ रहे हैं। हमने पढ़ा, यहाँ दो बहुत अहम चीजें हमने देखी। यहाँ दरवाजे या गेट के तमाम पर्दों का साइज बिल्कुल एक जैसा था, लेकिन इनका रंग बिल्कुल एक जैसा है, मगर यहाँ पर दो बड़े फर्क मौजूद हैं। हम यहाँ देखते हैं कि इन सब पर्दों का एक ही साइज था, ये बैरूनी सहन है, यानी बैरूनी सहन का दरवाजा। लेकिन जब आप पाक तरीन मुकाम में दाखिल होते हैं तो इनका साइज 10 ज़रबे 10 बराबर 100 है, और पाक तरीन मुकाम में जब आप दाखिल होते हैं तो वहां भी यही साइज आपको मिलता है। लेकिन मसीह गुनाहगारों के लिए एक कुशादा दरवाजा है जो सबको खुशामदीद कहता है। मसीह सब गुनाहगारों को वेलकम या खुशामदीद तो कहता है, लेकिन वो सबको परस्तिश की दावत नहीं देता। लेकिन सच्चे ईमानदार ही पाक तरीन मुकाम में दाखिल हो सकते हैं। लेकिन सब लोग आसमान पर नहीं जाएंगे, बस वही लोग जाएंगे जो सच्चे ईमानदार हैं और खुदा उनसे प्यार करता है। इसलिए ये दरवाजा तंग और ऊंचा है, और ये सब तो हुजम के एतबार से था, लेकिन रंगों के एतबार से भी हम बस 4 रंगों को दरवाजों पर देखते हैं, मां सवाए सिर्फ एक पर्दे के जिस पर करूबियों के नकूश बने थे। क्योंकि मसीह जिसके लिए सारा जलाल है, उसने खुदा की अदालत और उसकी सजा को बड़ी खुशी से कबूल किया। और जब मसीह सलीब पर था और जब हम अंदर दाखिल होते हैं तो पाक मुकाम में करूबी नहीं दहशत खौफ, नहीं है। लेकिन जब वो पाक मुकाम में आता है तो उसको प्रस्तिश करने की इजाजत होती है। इसलिए गुनाहगारों को अभी अंदर आने की मुकम्मल इजाजत है, क्योंकि हम दरवाजे पर कोई करूबी बना हुआ नहीं देखते। ये दरवाजा जो सबको खुशामदीद कहता है, लेकिन इस पर करूबी नहीं बने हुए। और इस दरवाजे की 4 अहम खसूसियात भी हैं। जब हम इनका इतलाक मसीह पर करते हैं जो गुनाहगारों को वेलकम करता है, वो एक कुशादा दरवाजा है जो सब महसूल लेने वालों और सही, गुनाहगारों को अपने पास बुलाता है ताकि वो उसकी बातें सुने। सही। फिर वो एक पुरकशिश दरवाजा है जिसने लोगों को मतवज्जा किया। उसकी बातें सुनने के लिए सब उसके पास आते हैं, क्योंकि वो आसान बातें थीं। वो आपको मुश्किल काम करने को नहीं कहता, बल्कि इसके बरक्स वो कहता है कि मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। आखिर में एक ही दरवाजा है, और ये सोचना बिल्कुल बेकार है कि इसके अलावा निजात का कोई और रास्ता है, क्योंकि मसीह ने कहा, दरवाजा मैं हूं, अगर कोई मेरे पास आता है तो वो निजात पाएगा और अंदर और बाहर आए जाएगा। आपने हमें याद दिलाया कि खैमा इज्तिमा के 3 दरवाजे हैं। बैरूनी सहन के लिए दरवाज़ा,
और फिर पाक तरीन मुकाम के लिए पर्दा, और एक दरवाज़ा जिस पर करोबी था वो पाक तरीन मुकाम का पर्दा था, बिल्कुल क्योंकि ये मसीह का बदन था जो सलीब पर कुचला गया। करोबी अदालत को जाहिर करते हैं और मसीह ने सलीब पर सजा बर्दाश्त सही। की। अब मैं आपसे रंगों के ताल्लुक से कुछ पूछना चाहूंगा, क्या ये 4 रंग मसीह के ताल्लुक से कुछ बताते हैं? जैसा कि आपने बताया कि तीनों मुकाम पर दरवाजे मसीह को पेश करते हैं। आप इसके बारे में क्या कहेंगे? दर हकीकत यहाँ पर 4 रंग हैं जो कि हमें 3 दरवाजों पर बड़े वाज़े तौर पर नजर आते हैं, और ये चारों रंग हमें मसीह के ताल्लुक से बता रहे हैं, जिस तरह मसीह को 4 अनाजील में पेश किया गया। मेहरबानी यानी से वजाहत कीजिए। और फिर हम 16वीं आयत में पढ़ते हैं कि पहला रंग नीला है जो कि आसमानी रंग है। ये यूहन्ना की अंजील में मसीह को जाहिर करता है, जिसने कई मर्तबा कहा कि मैं आसमान से उतरा हूँ, इब्ने आदम जो आसमान में है। और ये नीला रंग यूहन्ना की अंजील में मसीह को जाहिर करता है। इसके बाद अर्गवानी रंग आता है जो कि शहनशाही रंग है। ये मत्ती की अंजील में मसीह को जाहिर करता है। यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहाँ है? जो आसमान से आया है। सुर्ख रंग दुख उठाने वाले खादिम को जाहिर करता है, और ये खून का रंग है। और मसीह जमीन पर इसलिए आया कि वो हम सब की खिदमत करे और हमारे लिए अपनी जान का फिदिया दे। जी। आखिर में मरकस की अंजील है, जिसमें बारीक बटा हुआ कतान है, जो मरकस की अंजील में मसीह को जाहिर करता है। कामिल इंसान जिसमें किसी किस्म की आलाइश नहीं थी, यानी ये रंग मसीह को जाहिर करता है। और इसी तरह तमाम अनाजील में मसीह को बहुत खूबसूरती से पेश किया गया है, जो कि बहुत अच्छी बात है। भाई, मैं चाहूंगा कि आप बैरूनी सहन के दरवाजे की सिमत के ताल्लुक से कुछ बताएं। हम जानते हैं कि खैमा इज्तिमा की 4 इतराफ हैं, शुमाल, जनूब, मशरिक, मगरिब, लेकिन ये दरवाज़ा मशरिक की तरफ था। इसलिए जो खैमा इज्तिमा में दाखिल होता है वो अपनी पुश्त मशरिक की तरफ मोड़ दे। मशरिक की तरफ पुश्त करना क्यों ज़रूरी है और ये किस तरफ इशारा करता है? पहले हम देखते हैं कि मशरिक खुदा से दूर हो जाता है। मैंने ये कहाँ से सीखा? पैदाइश के 3 बाब में जब खुदा ने आदम को निकाल दिया और बागे अदन के मशरिक में करूबियों को रखा, काइन खुदावंत की हजूरी से निकल गया और मशरिक की तरफ नूद के इलाके में जा बसा। और मैं पैदाइश के 11वें बाब में देखता हूँ, उन्होंने मशरिक की तरफ सफर करते करते बाबुल का बुर्ज बनाया। इसलिए मशरिक खुदा से दूरी को जाहिर करता है। पैदाइश के 13वें बाब में जब लूत अपने चाचा अब्राहम से जुदा हुआ तो वो मशरिक में जा बसा। लूत मशरिक की तरफ सफर करता है और खुदा से दूर होता है, क्योंकि मशरिक खुदा से दूर होने को जाहिर करता है। सो खुदा रद किए हुमों के लिए आया। आपने ये भी गौर किया कि जब लोग खैमा इज्तिमा में दाखिल हुआ करते तो वो अपनी पीठ को मशरिक की तरफ करते, क्योंकि सारी बुत परस्ती मशरिक से आई थी। क्या बाइबल में इसका सबूत है? इसकी दलील और सबूत हमें हिजकिय्येल के 8वें बाब में मिलती है। अगर हम इस बाब को पढ़ें तो इसकी 16वीं आयत में यूं लिखा है कि फिर वो मुझे खुदावंत के घर के अंदरूनी सहन में ले गया, और क्या देखता हूं कि खुदावंत की हैकल के दरवाजे पर आस्ताना और मज़बा के दरमियान तकरीबन 50 शख्स बैठे हैं, जिनकी पीठ खुदावंत की हैकल की तरफ है और उनके मुंह मशरक की तरफ। वो मशरिक की तरफ मुंह करके सूरज को सिजदा कर रहे हैं। तब उसने उससे कहा, ए आदमजाद, क्या तूने मुझे देखा है? क्या बनी यहूदा के नजदीक ये छोटी सी बात है कि वो ये मकार काम करें? क्योंकि उन्होंने तो मुल्क को जुल्म से भर दिया और फिर मुझे गजबनाक किया, और देख वो अपनी नाक से डली लगाते हैं। इसलिए बुत परस्ती हमेशा मशरिक से मुंसलिक रही है, और मैं नहीं जानता क्यों अक्सर मसीही मशरिक की तरफ मुंह करना बहुत पसंद करते हैं। क्या उन्होंने हिजकिय्येल के 8वें बाब की 16वीं आयत नहीं पढ़ी? मैं चाहता हूं हम जो कुछ भी करते हैं उसे खुदावंद जिंदा खुदा के पाक कलाम के मुआफिक करें, और जो चीज खुदावंद के पाक कलाम के मुआफिक नहीं, हमें उसे मुकम्मल तौर पर रद्द करना होगा। मुझे याद है जब खुदावंद अपने लोगों को वादे के मुल्क में लाना चाहता था, बरकत के मुल्क में, वो उन्हें मशरकी उर्दन से मगरबी उर्दन की तरफ सही। लाया। और जब नोमी अमैनुअल के मुल्क को छोड़कर यानी मगरिब से मशरिक की तरफ चली गई तो सही। वो बैतलहम से मोआब को गई। इसलिए बरकत की रवानी हमेशा मशरिक से मगरिब की तरफ रही है। जब आप यसाया का 2 बाब पढ़ें तो वहां लिखा है कि वो अहले मशरिक की रसूम से पुर थे। मतलब ये कि यसाया के 2 बाब में बुत परस्ती मौजूद थी। सही। अब हम एक वक्फा लेंगे और फिर दोबारा हाजिर होंगे।
اور آیت 19 میں مسکن کے قسم قسم کے کام کے سب سامان اور وہاں کی میخیں اور صحن کی میخیں یہ سب پیتل کے ہوں۔ مسکن کا تمام سامان اور میخیں سب پیتل ہی کی کیوں ہیں، جو کہ وہی دھات ہے جو سوختنی قربانی کے مذبح پر استعمال ہوئی؟ جی بھائی، در حقیقت بیرونی صحن کی دو اہم چیزیں تھیں، پیتل کا مذبح اور پیتل کا حوض، جس کے تعلق سے ہم 30ویں باب میں بڑے واضح طور پر پڑھتے ہیں۔ یہاں پر لکھا ہے کہ صحن کی تمام میخیں اور سامان پیتل کا بنا ہوا تھا، اور جو شخص بھی صحن میں قدم رکھتا ہے اسے وہاں پر پیتل کے سامان کے سوا اور کچھ نہیں ملتا۔ لیکن جب آپ پاک مقام میں داخل ہوتے ہیں وہاں سونا ملتا ہے، لیکن جب آپ پاک ترین مقام میں داخل ہوتے ہیں جہاں پر کاہنوں کے سوا اور کوئی جا نہیں سکتا تھا، وہاں پر بھی آپ کو سونے کے سوا اور کوئی چیز نظر نہیں آتی۔ اور ہم نے پہلے بھی ذکر کیا کہ صحن کے گرد پردے تھے جو مسیح کی عملی راست بازی کو ظاہر کرتے ہیں، اور ہم سب مسیح کی راست بازی کے ساتھ کیا برتاؤ کرتے ہیں۔ مسیح کا صلیب پر ہونا پیتل کے مذبح میں ظاہر ہوتا ہے، اور خدا کی راست بازی کو پورا کیا، اس لیے پیتل راست بازی کا اشارہ کرتا ہے، اور سزا اور عدالت کے لحاظ سے خدا گناہ گاروں کو بڑے کھلے دل سے قبول کرتا ہے۔ لیکن جو مسیح نے برداشت کیا اور صلیب پر موا اور راست بازی کے وسیلہ سے خدا کے غضب کی تلوار کو برداشت کیا تاکہ وہ ہم جیسے گناہ گاروں کو قبول کرے، اور ہم سب جو گناہ گار ہیں اور خدا کو قبول کرتے ہیں اس کے پاس رہیں۔ صحیح۔ اس سے پہلے کہ ہم اپنے مطالعے میں مزید آگے بڑھیں، میں چاہوں گا کہ آپ ستونوں کے تعلق سے بات کریں جن کی پٹیاں اور کنڈے چاندی کے تھے۔ جی، چاندی اور ستونوں کے درمیان کیا تعلق ہے؟ اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ستون ایمانداروں کی گواہی دینے کو ظاہر کرتے ہیں، تو پھر چاندی اور ستون کے درمیان کیا تعلق ہے؟ پیتل نچلی جانب ہے جو مجھے زمین سے جدا کرتی ہے، اور مجھے صلیب پر فخر ہے جس سے دنیا میرے اعتبار سے مسلوب ہوئی اور میں دنیا کے کیا اعتبار سے۔ پیتل عدالت کو ظاہر کرتا ہے؟ پیتل بھی صلیب کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ میں پیتل میں صلیب کو دیکھتا ہوں، اور اس صلیب نے مجھے دنیا سے علیحدہ کیا، اس نے مجھے زمین سے علیحدہ کر دیا۔ مسیح کی صلیب کے دشمن زمینی طور پر اور زمینی چیزوں کی طرف سے آتے ہیں، لیکن صلیب ہمیں یہ یاد دلاتی ہے کہ ہم دنیا کے نہیں ہیں، لیکن سب سے اوپر چاندی ہے، گویا ہم روح القدس کے وسیلے جلال کی امید رکھتے ہیں، یعنی رہائی موجود ہے، آخری وقت میں وہ ظاہر ہونے کو تیار ہے، یعنی اس سفر کے اختتام پر ہمیں رہائی ملے گی، ہم انتظار میں ہیں، اور صلیب اس کا آغاز ہے۔ اب ہم مسیح کی گواہی دیتے ہیں، اور مسیح آخری وقت میں آئے گا اور ہمارے بدنوں کو جلا کر جلالی بدن میں ظاہر کرے گا، اور یہی سچ ہے۔ یعنی پیتل مسیح کی صلیب کو ظاہر کرتا ہے جس نے ہمیں دنیا سے علیحدہ کیا، لیکن چاندی رہائی کو ظاہر کرتی ہے جس سے ہم لطف اٹھاتے ہیں، لیکن ابھی ایک رہائی ہے، اور یہ بدن مستقبل کی میں مخلصی صحیح۔ ہے جو مستقبل میں مسیح کی آمد پر ہوگی۔ 20ویں اور 21ویں آیت ہمیں شمعدان کے تعلق سے بتاتی ہے۔ میں ان کو پڑھوں گا، پھر میں آپ سے ان کی رائے جانوں گا۔ اور تو بنی اسرائیل کو حکم دینا کہ وہ تیرے پاس کوٹ کر نکلا ہوا زیتون کا خالص تیل روشنی کے لیے لائیں، تاکہ چراغ ہمیشہ جلتا رہے۔ خیمہ اجتماع میں اس پردے کے باہر جو شہادت کے صندوق کے سامنے ہوگا، ہارون اور اس کے بیٹے شام سے صبح تک شمعدان کو خداوند کے روبرو آراستہ رکھیں۔ یہ دستور العمل بنی اسرائیل کے لیے نسل در نسل سدا قائم رہے گا۔ اب ہم شمعدان دیکھیں گے، آپ ہمیں زیتون کے تعلق سے بھی بتائیے، اور ہم یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ زیتون کا تیل کس کی طرف اشارہ ہے۔ جیسا کہ ہم نے پہلے کہا کہ یہ لفظ یہاں پر پہلی مرتبہ استعمال ہوئے ہیں، یعنی ہارون کے بیٹے اور کہانت کی خدمت۔ یہ کہانت کی خدمت کیا خدمت تھی؟ یعنی یہ چراغ جلتا رہے، ہمیں نور کو پھیلانا ہے جب تک خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں نہیں ہے۔ ہمارا یہ کام ہے کہ ہم روشنی کو پھیلائیں۔ ہمیں دو چیزوں کی ضرورت ہے، اور یہ کام مسیح کا ہے اور وہی انجام دیتا ہے۔ اور پھر تیل ہے، زیتون کا تیل جو روح القدس کو ظاہر کرتا ہے۔ اور ہم زکریا کے 4 باب میں 2 شمع دان اور 2 زیتون کے درختوں کے بارے میں پڑھتے ہیں، اور پھر زیتون کے درخت کی وضاحت کی گئی ہے، نہ تو روح سے اور نہ توانائی سے، بلکہ میری روح سے رب الفاظ فرماتا ہے۔ میری روح سے اس وقت تیل پاک روح کو ظاہر کیا کرتا تھا۔ تیل مسح کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا، اور یہاں پر لوگ سامان یا پھر برتنوں کو، جیسے یعقوب نے پتھر پر تیل انڈیلا اور بیتیل کا ستون کھڑا کیا، یہ تیل خوراک کے لیے استعمال ہوتا، یعنی یہ تیل تازگی اور روشنی دیتا ہے، اور یہ خوراک میں مفید ہے، اور یہ پاک روح کا کام ہے جو ہمیں خوراک دیتا ہے اور ہمیں آسودہ کرتا ہے اور روشنی کو پھیلانے میں مدد کرتا ہے۔ اور یہاں پر یہ پاک روح کا کام ہے جس سے زیتون کے تیل کے ساتھ تشبیہ دی گئی ہے۔
صحیح، اس لیے روح القدس کی قوت سے گواہی ہوتی ہے جی اور لکھا ہے کہ گواہی اس وقت ہے جب ہارون کے بیٹے صبح شام اسے آراستہ رکھتے ہیں، بالکل لہٰذا ہم سب اس نور کو پھیلانے کے ذمہ دار ہیں۔ جی بہت سے لوگ روح القدس کے بغیر روشنی پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں۔ جی میرا مطلب ہے کہ مطالعہ ہمیں کچھ دیر کی آگاہی دیتا ہے اور فلسفہ کچھ عرصے کے لیے، اور اسی طرح سائنس بھی ہمیں دوبارہ سے روح القدس پر بھروسہ کرنے کی ضرورت کے تعلق سے بتائیں، یعنی پرستش، گواہی، خدمت کرنے اور دیگر چیزوں میں کوئی اور چیز ہے جو روح القدس کا متبادل ہو سکتی ہے؟ در حقیقت ایسا کوئی بھی متبادل نہیں ہے۔ ایک فطری روشنی ہو سکتی ہے لیکن یہ روشنی مدھم ہو جاتی ہے، لیکن حقیقی روشنی وہ ہے جو مسیح کی طرف سے آتی ہے، اور یہ ہمیں نور پھیلانے میں مدد دیتی ہے۔ اور ہمیں یاد ہے کہ مسیح نے کہا کہ جب تک میں دنیا میں ہوں دنیا کا نور ہوں، لیکن مسیح کے جانے کے بعد دنیا کا نور کون ہوگا؟ مسیح نے کہا تم دنیا کے نور ہو، اس لیے ہم اس کی غیر موجودگی میں روشنی کو پھیلاتے ہیں، اور یہ روشنی ہمیں روح القدس سے ملتی ہے۔ دوسرے کرنتھیوں کے 3 باب کی 18ویں آیت میں یوں لکھا ہے، مگر ہم سب کے بے نقاب چہروں سے خداوند کا جلال اس طرح منعکس ہوتا ہے کہ جس طرح آئینے سے اسی خداوند کے وسیلے سے جو روح ہے اس کی جلالی صورت میں ہم درجہ بدرجہ بدلتے جاتے ہیں۔ شکریہ بھائی، ہم پروگرام کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں، اب مہمانوں سے رائے جانیں گے۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ ہم نے صحن کے پردوں کو دیکھا جو کہ باریک کتان سے بنے ہیں، سفید کتان جو کہ مسیح کو ظاہر کرتا ہے، جو کہ اسرائیل کے سیاہ خیموں کے درمیان سفید تھا، وہ گناہ کے بغیر ہے اور پرانی دنیا میں ممتاز ہے۔ ہم نے دیکھا کہ مسکن کے تختوں کی لمبائی ایک جیسی تھی اور ستونوں کے درمیان فاصلہ بھی ایک جیسا ہی تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ ہم جو ایماندار ہیں خدا کی نظر میں سب برابر کا مقام رکھتے ہیں اور مسیح کی راست بازی میں قیمتی ایمان پایا ہے۔ مسیح دروازہ ہے، وہی واحد دروازہ ہے جو کشادہ، پرکشش اور آسان دروازہ ہے۔ تمام گنہگار اور محصول لینے والے اس کے پاس آتے تھے۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی خدا آپ آپ کو کا بھی برکت شکریہ۔ دے۔ عزیز ناظرین، آج کی قسط میں ہم نے سیکھا کہ مسکن کا ایک ہی داخلی دروازہ تھا اور یہ دروازہ مسیح تھا۔ اگر کوئی گناہ کا بھاری بوجھ محسوس کرتا ہے، اگر آپ کے کندھوں پر بھاری بوجھ ہے، تو میں بتانا چاہتا ہوں کہ دروازہ کشادہ ہے۔ یہ دروازہ 20 ہاتھ چوڑا اور 5 ہاتھ اونچا ہے۔ یہ سب کو خوش آمدید کہتا ہے، چاہے آپ کے کندھوں پر کتنا ہی بڑا بوجھ ہو۔ یہ مت سوچیں کہ آپ کے گناہ اور برے کام خدا کے فضل سے زیادہ بڑے ہیں۔ مسیح کے پاس آئیں اور اسے بتائیں، میں تیرے پاس اپنے گناہوں کے ساتھ آتا ہوں، اپنے پھٹے ہوئے لباس کے ساتھ دور کے ملک سے۔ گناہ اور خطائیں میری کمر پر بوجھ بن گئی ہیں، لیکن میں خود کو تیرے آگے جھکاتا ہوں اور صلیب پر کفارے کے کام پر بھروسہ کرتا ہوں۔ عزیز ناظرین، دروازہ ابھی کھلا ہے اور آپ کو اپنے تمام گناہوں اور برائی کے ساتھ اندر آنے کو کہتا ہے، چاہے آپ کے کتنے ہی گناہ کیوں نہ ہوں۔ اندر آئیں اور خود کو منجی کے سامنے جھکا دیں۔ جب آپ اس دروازے کے ذریعے اندر آئیں گے تو آپ یہ جان لیں گے کہ مسیح کی صلیب نجات کی بنیاد اور نجات کا ذریعہ ہے اور کسی کے وسیلے نجات نہیں۔ اگلے پروگرام میں پھر ملیں گے۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں لاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔